मिला टाइम्स में खुश आमदेद। मैं हूँ आपके साथ शम्स तबरेज़ कासमी। चलती ट्रेनों में मुसलमानों पर हमले के वाक़यात लगातार बढ़ते जा रहे हैं। एक और ताज़ा मामला सामने आया है जो बेहद ही खौफनाक और ख़तरनाक है। NDTV के हवाले से ख़बर सामने आई है कि NBDSA ने NDTV को फटकार लगाई है क्योंकि NDTV ने मुसलमानों के ख़िलाफ़ नफ़रत फैलाई थी, झूठा प्रोपेगेंडा किया था और अब बाज़ाब्ता नोटिस इशू किया गया है। खालिद सैफ़ी जो दिल्ली दंगा के आरोप में पिछले 6 सालों से गिरफ़्तार थे, फाइनली उनको ज़मानत मिल गई है और ज़मानत मिलने के बाद उनका जो इस्तक़बाल हुआ है, जो नारे लगे हैं, अब उस पर बहस शुरू हो चुकी है। एक और ख़बर है आसाम के बारे में जहां यूनिफॉर्म सिविल कोड को नाफिज कर दिया गया है और अब उस पर लगातार सवाल उठाया जा रहा है। महाराष्ट्र के एक नेता ने मुसलमानों से अपील की है वो अब वर्चुअल कुर्बानी शुरू कर दे। पहले मुसलमानों से कहा गया कि आप गाय की कुर्बानी ना करो, गाय हमारी माता है, आप हमारे जज्बात का ख्याल रखो। और जब मुसलमानों ने इससे समझौता कर लिया, खुद मुसलमानों ने आकर ऐलान करना शुरू कर दिया हम गाय की कुर्बानी नहीं करेंगे, तब ये 2 कदम आगे बढ़ते हुए मुसलमानों से कह रहे हैं तुम कुर्बानी ही करना बंद कर दो, अपने मजहबी शियार पर अमल ना करो। कुछ और अहम तरीन न्यूज़ है जिस पर इस वीडियो में तफसील से बातचीत करेंगे। सबसे पहले आपसे गुजारिश है, मिला टाइम्स का काम अगर आपको पसंद आता है तो हमारी मंथली मेंबरशिप और सब्सक्रिप्शन ले लीजिए। सिर्फ 99 रुपए की मंथली मेंबरशिप है और ये ज़्यादा बड़ी रकम नहीं है। एक वक्त में आप 100 रुपये से ज़्यादा की चाय पी लेते हैं, कॉफ़ी पी लेते हैं, दूसरी चीज़ों पर इतना पैसा आप खर्च कर देते हैं। लेकिन महीने में अगर आप सिर्फ 99 रुपया मिला टाइम्स को देंगे, हमारी मेंबरशिप ले लेंगे, तो एक मीडिया हाउस मजबूत होगा जो आपकी आवाज़ उठाने वाला इदारा बनेगा। मिला टाइम्स सिर्फ यूट्यूब चैनल का नाम नहीं है बल्कि मिला टाइम्स की 3 ज़ुबानों में वेबसाइट है, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है और मिला टाइम्स की 20 से ज़्यादा लोगों पर मुश्तमिल टीम है। तो प्लीज़ आप हमारी मेंबरशिप ले लीजिए। मिला टाइम्स की PR मैनेजर शिफानाज लगातार आप लोगों से बातचीत भी कर रही है। डिस्क्रिप्शन में लिंक मौजूद है, यहाँ पर QR कोड भी मौजूद है। और आइए अब बात करते हैं आज की सबसे बड़ी और खौफनाक खबर के बारे में। फैज़ान अहमद नाम का 20 साल का एक तालिब इल्म मऊ से बिहार जा रहा था। मऊ रेलवे स्टेशन पर उसने ट्रेन पकड़ी और जैसे ही वो ट्रेन पकड़ता है कुछ शरपसंद अनासिर उसको मारने लगते हैं, उस पर हमला शुरू कर देते हैं, उसकी पिटाई करते हैं। फैज़ान घबरा जाता है, परेशान हो जाता है, उसको समझ में नहीं आता करना क्या है। आनन फानन में किसी तरह छुप छुपा कर वो अपने वालिद को मैसेज करता है अब्बू ट्रेन में मुझे लोग मार रहे हैं, आप स्क्रीनशॉट देख सकते हैं। उसके वालिद का फ़ौरन जवाब आता है बेटा किसी स्टेशन पर उतर जाओ और वहाँ उतर कर मुझसे कांटेक्ट करो, राब्ता करो। बस इतना ही मैसेज है, इतना ही जवाब है। बेटे ने बाप को लिखा मुझे लोग मार रहे हैं, बाप ने फ़ौरन रिप्लाई किया किसी स्टेशन पर उतर जाओ, वहाँ उतर कर मुझसे कांटेक्ट करो, राब्ता करो। इसके बाद से फैज़ान का कुछ पता नहीं है। फैज़ान का मोबाइल स्विच ऑफ जा रहा है। फैज़ान के वालिद परेशान है कि फैज़ान को हुआ क्या है। फैज़ान के वालिद ने गोपालगंज में लोकल पुलिस स्टेशन में FIR भी दर्ज कराई है, कंप्लेन दर्ज कराया है, लेकिन पुलिस भी सीरियस नहीं ले रही है। पुलिस की तरफ से कोई जवाब नहीं दिया जा रहा है और 24 घंटे से ज़्यादा का अरसा गुजर चुका है, फैज़ान का कुछ भी पता नहीं चल सका है फैज़ान कहाँ है। कुछ लोगों ने सोशल मीडिया पर अफवाह ज़रूर फैला दी कि फैज़ान मिल गया है। सच्चाई यह है कि 24 घंटे से ज़्यादा का वक्त हो चुका है, फैज़ान का कुछ भी पता नहीं चला है। फैज़ान बिहार के गोपालगंज ज़िला का रहने वाला था। गोपालगंज में चौरामनचक एक मोहल्ला है, भटवालिया गांव है और फुलवारिया पुलिस स्टेशन है। वहाँ से ये मऊ पढ़ने आया था। घूसी के एक मदरसा में ईद उल अज़हा की छुट्टी हुई थी। छुट्टी के मौका पर ये अपने घर लौट रहा था, तभी रास्ते में उसके साथ इस तरह का हादसा पेश आया है। और ये कोई पहला हादसा नहीं है बल्कि लगातार ट्रेन में अब सफ़र के दौरान मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है। 15-20 दिन पहले की खबर है, उत्तर प्रदेश के ही बरेली से मौलाना तौसीफ रज़ा किशनगंज जा रहे थे। वो भी सिवान में पढ़ाते थे, किशनगंज उनका घर था। जैसे ही बरेली रेलवे स्टेशन से उनकी ट्रेन खुलती है, शरपसंदों ने उनको मारा, उनको पीटा, उनकी मौत हो गई, मॉब लिंचिंग हो गई। पहले पुलिस ने
पल्ला झाड़ने की कोशिश की। पुलिस ने कहा कि हार्ट अटैक से मौत हुई है, कभी पुलिस ने कहा कि गर्मी की वजह से मौत हो गई है, लेकिन बाद में पुलिस ने इकरार किया, इतराफ़ किया, शरपसंदों ने मारा है, लेकिन अभी तक कोई एक्शन नहीं लिया गया, कोई ख़ास कार्रवाई नहीं की गई। उनके घर वाले परेशान हैं, दर दर की ठोकरें खा रहे हैं। और अब ताज़ा मामला फैज़ान अहमद के साथ हुआ है। ईद उल अज़हा की छुट्टियां मनाने उमूमन लोग शहरों से अपने गांव में जाते हैं, खा वो दिल्ली में रहते हो, मुंबई में रहते हो, या मदरसा के स्टूडेंट्स अपने घर छुट्टियां मनाने जाते हैं। अब मदरसे के स्टूडेंट्स पर हमला हो रहा है, आम लोगों पर ट्रेन में हमला हो रहा है। ट्रेन भी महफूज नहीं है। ट्रेन में जब इस तरह के एक्सीडेंट पेश आ रहे हैं, ट्रेन में इस तरह के वाक़यात हो रहे हैं, तो आम लोग अपने लोगों को नसीहत करने लगे हैं। सोशल मीडिया पर कुछ लोग लिख रहे हैं, ट्रेन का सफ़र करने से अवॉइड कीजिए, एहतियात कीजिए, अपने लोगों को खबर दे दीजिए, लेकिन ये सोल्यूशन नहीं है। ट्रेन सफ़र करने के लिए है, ट्रेन ही सबसे बड़ा नेटवर्क का ज़रिया है पूरे इंडिया में, और ट्रेन ही सबसे कंफर्टेबल रूट भी है, रास्ता भी है। अब मॉब लिंचिंग के डर से, इस तरह के कत्ल के डर से ट्रेन का सफ़र बंद करना पॉसिबल नहीं है। सरकार की जिम्मेदारी है लॉ एंड ऑर्डर को बेहतर करना, ऐसे तमाम शरपसंद अनासिर को पकड़ना, गिरफ्तार करना, जेल भेजना। मौलाना तौसीफ रज़ा के मुजरिमों को अगर गिरफ्तार कर लिया जाता, उनको सख्त से सख्त सज़ा दी जाती, तो शायद आज उत्तर प्रदेश में ही ये दूसरा मामला पेश न आता। फैज़ान के लिए दुआ कीजिए कि खुदा करे उसके साथ कोई गलत वाक़या पेश न आया हो, वो ज़िंदा हो और सही सलामत अपने घर पहुँच जाए। उसके घर वाले, उसके फैमिली मेम्बर बेहद परेशान हैं, रो रहे हैं, चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं, और पुलिस प्रशासन की तरफ से कोई हेल्प नहीं मिल रही है जो हेल्प उनको मिलनी चाहिए। फैज़ान की तलाशी में पुलिस को जो किरदार अदा करना चाहिए, पुलिस वो किरदार अदा नहीं कर रही है। दूसरी खबर है मोहम्मद दीपक के बारे में। दीपक को आप जानते हैं, उत्तराखंड के कोटद्वार में जब एक बुजुर्ग मुसलमान की दुकान पर हमला हुआ, बजरंग दल की भीड़ ने बुजुर्ग की जान लेने की कोशिश की, तब मोहम्मद दीपक वहां पर फरिश्ता बनकर आता है, हीरो बनकर आता है, बजरंग दल के गुंडों से अकेले ये भिड़ जाता है और पूरी भीड़ को वापस जाना पड़ता है। उसके बाद ही मोहम्मद दीपक की हर तरफ तारीफ होने लगी, लेकिन दूसरी तरफ मोहम्मद दीपक का उन्हीं के समाज के लोगों ने बायकॉट कर दिया। मोहम्मद दीपक का ये अमल पसंद नहीं आया कि उसने क्यों एक मुसलमान बुजुर्ग की जान बचाई है, बजरंग दल के लोगों को बुजुर्ग की जान लेने की इजाज़त क्यों उसने नहीं दी। मोहम्मद दीपक का अपना जिम था, जिम का बायकॉट किया गया और बायकॉट का अब असर दिखने लगा है। मोहम्मद दीपक की तरफ से बयान सामने आया है कि उन्होंने अपना जिम बंद कर दिया है क्योंकि वहाँ कस्टमर्स नहीं आ रहे थे, लोग जिम करने नहीं आ रहे थे। बायकॉट की वजह से जिम का किराया अदा करना मुश्किल हो गया था और अब मोहम्मद दीपक ने कोटद्वार में अपना जिम बंद कर दिया है। मोहम्मद दीपक से जब मेरी मुलाकात हुई, मैंने इंटरव्यू किया, तो मोहम्मद दीपक का कहना था, चाहे मेरा जिम बंद हो जाए, चाहे मेरी दुकान बंद हो जाए, लेकिन मैं इंसानियत के रास्ते पर चलता रहूँगा। हिंदू मुस्लिम के बीच में इत्तेहाद हो, यकजहती हो, गंगा जमनी तहजीब कायम रहे, इसको प्रमोट करने के लिए मैं काम अंजाम देता रहूँगा। मैं झुकने वाला नहीं हूँ, पीछे हटने वाला नहीं हूँ। चाहे मेरा जिम बंद हो जाए, चाहे मेरा दूसरा कारोबार बंद हो जाए, मुझे भगवान पर, ईश्वर पर भरोसा है, मैं किसी के सामने झुकने वाला नहीं हूँ। एक और अहम तरीन खबर दिल्ली यूनिवर्सिटी से मुतल्लिक है और ख़बर यह है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी ने ईद उल अज़हा के दिन इम्तिहान रख दिया है। अब समझिए कि मुसलमानों से नफ़रत कितनी बढ़ती जा रही है। हिंदुस्तान में मुसलमान सिर्फ दो त्यौहार मनाते हैं, एक ईद उल फितर और दूसरा ईद उल अज़हा, और इन्हीं दोनों मौक़े पर मुसलमानों को छुट्टी मिलती है, नेशनल हॉलीडे होती है। और अब ईद उल अज़हा के दिन ये जानते हुए कि मुसलमानों का ये दूसरा सबसे बड़ा त्यौहार है, देश भर के मुसलमान एक साथ ईद उल अज़हा की नमाज अदा करते हैं, कुर्बानी का एहतमाम करते हैं। उसी दिन दिल्ली यूनिवर्सिटी ने एग्ज़ाम रख दिया है। अब मुसलमान स्टूडेंट्स या तो एग्ज़ाम देंगे या फिर वो बकरीद मनाएंगे, ईद उल अज़हा की नमाज अदा करेंगे। उनके पास दो में से एक ही ऑप्शन रहेगा और ये जानबूझ कर किया जा रहा है। बहरहाल दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स ने दिल्ली हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया है, पिटीशन दायर करके मांग की है कि दिल्ली यूनिवर्सिटी को यह बताया जाए कि ईद उल अज़हा के दिन इम्तहान नहीं रखना चाहिए, उस इम्तहान को कैंसिल किया जाए, डेट को रीशेड्यूल किया जाए। लेकिन अभी तक दिल्ली हाई कोर्ट में इस अर्ज़ी पर सुनवाई नहीं हुई है। लॉ फैकल्टी के स्टूडेंट्स ने दिल्ली हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की है और ईद उल अज़हा में सिर्फ एक दिन बाकी रह गया है। आज 26 मई है, कल 27 मई है और परसों 28 मई को हिंदुस्तान में ईद उल अज़हा की नमाज अदा की जाएगी। एक और अहम तरीन न्यूज़
لفظ ہے NDTV کے بارے میں۔ NDTV ہندوستان میں معتبر خبروں کے لیے ایک معتبر چینل مانا جاتا تھا، تمام لوگ NDTV کو دیکھتے تھے، لیکن جیسے ہی NDTV کو اڈانی نے اپنے کنٹرول میں لے لیا، NDTV پورا بک گیا۔ رویش کمار جیسے جرنلسٹ نے NDTV سے ریزائن کر دیا۔ اس کے بعد ہی NDTV کا پورا نقشہ بدل گیا، اس کی پوری امیج بدل گئی اور NDTV نے جھوٹی خبروں کو پھیلانا شروع کر دیا، مسلمانوں کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا NDTV نے کرنا شروع کر دیا۔ NDTV اور آج تک میں کمپٹیشن شروع ہو گیا کہ مسلمانوں کے خلاف نفرت پھیلانے میں، مسلمانوں کے خلاف جھوٹ کو پھیلانے میں اور سرکار کے فیور میں فرضی خبریں چلانے میں نمبر 1 کون چینل ہو سکتا ہے۔ اور NDTV کی طرف سے لگاتار دعویٰ کیا جاتا ہے کہ اب ہم سب سے بڑے چینل ہیں، ہماری TRP سب سے زیادہ ہے اور تمام پلیٹ فارم پر NDTV کو ہی سب سے زیادہ دیکھا جاتا ہے، سنا جاتا ہے۔ یہ NDTV کا اپنا دعویٰ رہتا ہے، لیکن NBDSA نے NDTV کو پھٹکار لگائی ہے، نوٹس ایشو کیا ہے اور کہا ہے کہ سال 2024 میں NDTV کی ایک رپورٹ جرنلزم کی گائیڈ لائنز کے خلاف تھی، خبر میڈیا کے ایتھکس اور رول کے خلاف تھی اور NDTV کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ آئندہ NDTV کو اس کا خیال رکھنا ہوگا۔ NBDSA کا مطلب ہوتا ہے نیشنل براڈ کاسٹنگ ڈیجیٹل اسٹینڈرڈ ایسوسیشن، ایک آرگنائزیشن ہے تمام TV چینلوں کی اور تمام TV چینل اس کے ممبر ہوتے ہیں اور ایک گائیڈ لائنز طے کی گئی ہے NBDSA کی طرف سے کہ چینلوں کو کیا خبر دکھانا ہے، کیا خبر نہیں دکھانی ہے۔ اب سال 2024 کا معاملہ ہے، میرٹھ کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی تھی، ایک مسلمان روٹی بنا رہا تھا اور گرم روٹی کو پھونک رہا تھا، لیکن NDTV نے یہ خبر چلا دی کہ وہ مسلمان تھوک لگا رہا ہے روٹی میں اور یہ تھوک جہاد کر رہا ہے۔ یہ ایک نیا ان کا پروپیگنڈا ہے، ایک نئی سازش ہے ہندوؤں کے خلاف۔ NDTV نے اس ویڈیو کو تھوک جہاد کا نام دیا اور دن رات اس پر تبصرہ کیا، اس کو پروموٹ کیا۔ اس کے خلاف NBDSA میں کمپلین کی گئی، شکایت کی گئی اور اب NBDSA نے اس شکایت کو سیریس لیتے ہوئے کہا کہ NDTV کی وہ رپورٹ جرنلزم کے رول کے خلاف تھی، ایتھکس کے خلاف تھی اور سماج میں نفرت پھیلانے والا کام تھا، ایک مسلم کمیونٹی کو بدنام کرنے کا ایجنڈا تھا، اس لیے NDTV کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ NDTV نے جواب دیا NBDSA کو کہ کھانے میں تھوک ملایا جا رہا تھا اور یہ اصول کے خلاف ہے، اس سے بیماری پھیل سکتی ہے، کئی طرح کی پرابلم لوگوں کو آ سکتی ہے، اس لیے NDTV نے پبلک کے مفاد میں اس طرح کی خبر چلائی تھی۔ لیکن NBDSA نے کہا کہ سب بات اپنی جگہ صحیح ہے کہ کھانے میں تھوک نہیں ملانا چاہیے، اس سے بیماری پھیل سکتی ہے، لوگوں کو پرابلم ہو سکتی ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اس کو تھوک جہاد کا نام دے دیں اور مسلم کمیونٹی کو ٹارگٹ کریں، جبکہ سچائی یہ ہے کہ روٹی بنانے والا روٹی میں تھوک نہیں لگا رہا تھا بلکہ وہ روٹی کو پھونک رہا تھا، وہ روٹی کو نیچے سے نکال رہا تھا جب روٹی گرم تھی۔ اب یہ بات کرتے ہیں خالد سیفی کے بارے میں۔ خالد سیفی کو 6 سالوں کے بعد سپریم کورٹ سے ضمانت مل گئی ہے اور اب وہ جیل سے باہر آ گئے ہیں، حالانکہ صرف 6 مہینے کے لیے خالد سیفی کو ضمانت ملی ہے۔ جب دلی میں CNRC کا پروٹیسٹ چل رہا تھا اور پروٹیسٹ کے دوران دلی دنگا شروع ہوا، دلی دنگا شروع ہونے سے پہلے ہی خالد سیفی کو گرفتار کر لیا گیا، ان پر UAPA کا کیس درج کر لیا گیا۔ خالد سیفی کے بعد مزید کئی نوجوانوں کو، ایکٹیوسٹ کو گرفتار کر لیا گیا جو CA اور NRC کے پروٹیسٹ میں اہم ترین کردار ادا کر رہے تھے۔ ان میں سے کئی کو پولیس نے گرفتار کیا، ان پر UAPA لگا اور تقریباً 5 سال کے عرصے تک ان کو جیل میں رکھا گیا۔ اب ان میں سے کچھ کو ضمانت مل چکی ہے، کچھ ابھی بھی جیل میں ہیں، جیسے میران حیدر کو ضمانت مل چکی ہے، گلفشا فاطمہ کو مل چکی ہے، اقبال احمد تنہا کو ضمانت مل چکی ہے، اسی طرح شفاء الرحمان کو ضمانت مل چکی ہے، کچھ اور ایکٹیوسٹ کو ضمانت مل چکی ہے، لیکن خالد سیفی کو ابھی تک ضمانت نہیں ملی تھی، تسلیم احمد کو نہیں ملی تھی، شرجیل امام ابھی بھی جیل میں بند ہے، عمر خالد بھی جیل میں بند ہے۔ اب خالد سیفی کو 6 مہینے کے لیے سپریم کورٹ سے ضمانت مل گئی ہے، ان کے ساتھ تسلیم احمد کو بھی ضمانت مل گئی ہے۔ شرجیل امام کو پچھلے دنوں 10 دنوں کے لیے صرف ضمانت ملی تھی پچھلے 6 سالوں کے عرصے میں۔ اس کے بعد عمر خالد کو بھی ابھی تک مستقل ضمانت نہیں ملی ہے، موقع بموقع کبھی 1 ہفتہ کے لیے، کبھی 3 دنوں کے لیے کسی اہم ترین ضرورت کی وجہ سے عمر خالد کو ضمانت مل جاتی ہے۔ ابھی حال ہی میں ماں کے بیمار ہونے کی وجہ سے 3 دنوں کے لیے عمر خالد کو ضمانت ملی ہے۔
है। खालिद सैफी को भी अब 6 महीने के लिए सुप्रीम कोर्ट से ज़मानत मिल गई है। खालिद सैफी बाहर आए, जब बाहर आए तो उनके चाहने वालों ने, उनके लोगों ने उनका शानदार खैर मकदम किया। खालिद सैफी ने भी नारा लगाया और कहा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तेरा मेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, शर्जील इमाम से हमारा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, उमर खालिद से हमारा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो सीए और एनआरसी के एहतजाज के दौरान जितने लोग गिरफ्तार किए गए थे, जितने लोगों को जेल में भेजा गया था, उन सब का नाम लेकर खालिद सैफी ने नारा लगाया और लोगों ने सपोर्ट किया। सोशल मीडिया पर यह वीडियो भी वायरल हो रही है, आप सुनिए। खालिद सैफी को सबसे पहले जेल में रखा गया था और खालिद सैफी का केस लड़ने में एपीसीआर ने, नदीम अहमद खान ने अहम तरीन किरदार अदा किया। नदीम अहमद लगातार खालिद सैफी का मुकदमा लड़ते रहे, कोशिश करते रहे, अदालतों के चक्कर को वो काटते रहे और फाइनली खालिद सैफी को ज़मानत मिल गई है। सैल्यूट करना होगा खालिद सैफी की वाइफ नरगिस खालिद को, जिन्होंने सब्र के साथ काम लिया। वो इस लड़ाई को लड़ती रही, पीछे नहीं हटी, उन्होंने हिम्मत नहीं हारा, हमेशा मीडिया को फेस करती रही, सामने आती रही। और नरगिस खालिद ने कहा कि मुझे उम्मीद है अदालत पर, कानून पर एक ना एक दिन मेरे शौहर को ज़मानत मिलेगी, उनको रिहाई मिलेगी, क्योंकि मेरा शौहर बेकसूर है, उसका कोई जुर्म नहीं है। उन्होंने महज मुसलमानों के हक़ में आवाज़ उठाई थी, प्रोटेस्ट किया था और प्रोटेस्ट करने की वजह से ही खालिद सैफी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। नीतीश राणे को आप जानते हैं, महाराष्ट्र का ये सियासतदान है और ये शख्स जब भी बोलता है मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलता है, मुसलमानों के खिलाफ नफरत फैलाता है। अब इसने एक पब्लिक रैली में खिताब करते हुए महाराष्ट्र में कहा कि मुसलमानों को वर्चुअल कुर्बानी करनी चाहिए, कुर्बानी करने की वजह से एनवायरनमेंट बदल जाता है, पोल्यूशन बढ़ जाता है, इसलिए देश हित में ज़रूरी है कि मुसलमानों को वर्चुअल कुर्बानी करनी चाहिए। इसने अपनी स्पीच के दौरान ये भी कहा कि जब होली का मौका आता है, दिवाली का मौका आता है, तो हिंदू समाज के लोग ही हिंदुओं को ये नसीहत देते हैं कि उन्हें पटाखा नहीं फोड़ना चाहिए, उन्हें ज़्यादा रंगों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। कुछ लोग डराई होली मनाते हैं या डराई दिवाली मनाते हैं, वो पटाखा नहीं फोड़ते हैं, बस होली को सेलिब्रेट कर लेते हैं। तो इसी तरह मुसलमानों को भी वर्चुअल कुर्बानी करनी चाहिए, यानी केक का बकरा बना लेना चाहिए और केक के बकरे को मुसलमानों को ज़बह करना चाहिए, बकरा मुसलमानों को ज़बह नहीं करना चाहिए। इसने अपनी स्पीच में यह भी कहा कि मदरसों को बंद कर देना चाहिए, मदरसों में दहशतगर्दी की तालीम दी जाती है। ये शख्स यहीं पर नहीं रुकता है, बल्कि ये कुरान और गीता का भी आपस में मुवाजना करता है और कहता है गीता सबसे अच्छी किताब है, गीता में कहीं नहीं लिखा
لکھا گیا ہے کہ دوسرے کے دھرم کو تبدیل کرو، دوسرے پر اپنا عقیدہ مسلط کرو، اپنے مذہب کو فروغ دو۔ گیتا میں صرف انسانیت کی، ایک دوسرے کو ساتھ لے کر چلنے کی بات کہی گئی ہے، لیکن قرآن میں مذہب بدلنے کی بات کی گئی ہے، قرآن میں دوسرے پر اپنا مذہب تھوپنے کی اپیل کی گئی ہے، اس لیے گیتا زیادہ بہتر ہے۔ اب نتیش رانے کو جواب دینا ضروری ہے کہ مسلمانوں نے ہندوؤں کے جذبات کا احترام کیا ہے۔ کہا گیا کہ گائے کی قربانی نہیں ہونی چاہیے کیونکہ گائے کو ہندو سماج اپنی ماں مانتا ہے، ماتا کا درجہ اسے حاصل ہے۔ تو مسلمانوں نے کہا ٹھیک ہے، ہم تمہارے جذبات کا احترام کرتے ہیں، ہم گائے کی قربانی نہیں کریں گے۔ ویسٹ بنگال کی حکومت نے تو کہا کہ 14 سال کی ایج کی جو گائے ہے آپ اس کی قربانی کرو، اس کو کاٹو، اس کا گوشت کھاؤ۔ ویسٹ بنگال میں بی جے پی کی سرکار ہے اور وہ سرکار کہہ رہی ہے کہ 14 سال تک گائے ماتا ہے، اس کے بعد وہ ماتا نہیں ہے، آپ اس کو ذبح کر سکتے ہو۔ مسلمانوں نے کہا کہ نہیں، 1 سال کی گائے ہو یا 14 سال کی ہو، مرتے دم تک گائے ماتا ہے تو ماتا ہی رہے گی، اور ہم آپ کے جذبات کا احترام کرتے ہوئے، آپ کی آستھا کا احترام کرتے ہوئے گائے کی قربانی نہیں کریں گے، گائے کو ذبح نہیں کریں گے۔ آپ گائے کو نیشنل اینیمل قرار دیجئے۔ اور اس کے بعد بی جے پی کی طرف سے جواب نہیں دیا جا رہا ہے۔ بی جے پی کی جہاں جہاں سرکار ہے وہاں وہاں گائے کی قربانی ہو رہی ہے، اور ہیمنتا بسوا شرما جیسے لیڈر کو تب ٹرول بھی کیا جا رہا ہے کہ ہندو مہیلا نے یہ ویڈیو بنائے ہیں، آپ اسے ذرا دیکھیں۔ ہوٹل میں مت کھاؤ، گھر میں کھاؤ۔ ہوٹل میں مت کھاؤ، پیک کرا کے گھر لے جاؤ۔ سماجی پلیس میں مت کھاؤ۔ ٹیوزڈے کو مت کھاؤ، فرائیڈے کو کھاؤ۔ انڈیا میں مت کھاؤ، ایکسپورٹ کرو اور دبئی جا کے کھاؤ۔ چاول کے ساتھ کھاؤ، پروٹا کے ساتھ مت کھاؤ۔ مٹھن کھاؤ، دھرمیندر کو مت۔ اب معاملہ یہ ہے کہ گائے سے آستھا جڑی ہوئی ہے ہندوؤں کی، اور مسلمانوں نے ہندوؤں کی آستھا کا خیال کر لیا۔ لیکن اب اگر یہ کہا جائے گا کہ مسلمان قربانی ہی نہ کرے، مسلمان اپنے مذہب پر عمل کرنا چھوڑ دے اور وہ ورچوئل قربانی کرنے لگے، تو یہ برداشت نہیں کیا جائے گا، مسلمان اس کو نہیں مانے گا۔ قانونی طور پر جن جانوروں کو ذبح کرنے کی اجازت ہے ان جانوروں کی مسلمان قربانی کریں گے، کیونکہ قربانی واجب ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، اور مسلمان اپنے مذہب پر ہمیشہ عمل کرتے رہے ہیں۔ دنیا کے جس خطے میں بھی مسلمان رہتا ہے اپنے مذہب پر عمل کرتا ہے، اس لیے یہ اگر کہا جائے کہ مسلمان قربانی کرنا بند کر دیں تو یہ پوسیبل نہیں ہے اور نہ ہی اس کو برداشت کیا جائے گا۔ مسلمان ہندوؤں کے جذبات کا احترام ضرور کریں گے لیکن اپنے مذہب پر عمل کرنا بند کر دیں، یہ پوسیبل نہیں ہے۔ یہ مسلمانوں کو شاید اس نتیجہ تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم جیسے چاہیں مسلمانوں کو اپنی باتیں ماننے پر مجبور کر دیں۔ مسلمانوں نے گائے کی قربانی کرنا بند کر دیا تو مسلمان قربانی کرنا ہی بند کر دے۔ کل ہو کر یہ کہیں گے کہ تم ورچوئل قربانی کرنا بھی بند کر دو، کیونکہ ورچوئل قربانی میں بھی تو تم اپنے مذہب پر عمل کر رہے ہو۔ لیکن سچائی یہ ہے کہ ورچوئل قربانی کا اسلام میں کوئی کنسپٹ نہیں ہے۔ بہت سارے ایسے دلال ہوتے ہیں جو قربانی کے موقع پر ایک کیک کا بکرا بنا لیتے ہیں، لکڑی کا بکرا بنا لیتے ہیں اور اس کو کاٹنے کی کوشش کرتے ہیں اور وہ کہتے ہیں ہم اللہ کے راستے میں قربانی دے رہے ہیں۔ یہ سب ڈرامہ ہے، ناٹک ہے، اور ایسے لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی غیرت کو للکارنے کا کام کرتے ہیں، اسلام میں اپنا ایک ایجنڈا گھسڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ایسے لوگوں کی آئیڈیالوجی کے لیے اسلام میں کوئی جگہ نہیں ہے۔ اسلام میں جانور کی قربانی ہی مطلوب ہے جو واضح طور پر ثابت ہے، اس کے علاوہ کوئی ورچوئل قربانی کا کنسپٹ نہیں ہے۔ قربانی کے موقع پر بہت سارے لوگ آتے ہیں اور یہ بھی اپنا ایک ایجنڈا چلاتے ہیں کہ قربانی کرنا واجب ہے اور کسی غریب کی جان بچانا فرض ہے، کسی بھوکے کو کھانا کھلانا فرض ہے، تو آپ 20,000 روپے کا 15,000 روپے کا بکرا خریدیں گے، اس کی قربانی کریں گے، جبکہ دوسری طرف آپ کے پڑوس میں ایک شخص بیمار ہے اور علاج کے لیے پیسہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ مر سکتا ہے، اس کی جان جا سکتی ہے، تو پہلے آپ اس کا علاج کرا دیجئے۔ آپ کے محلے میں ایک لڑکی جوان ہے، اس کی شادی ہونی ہے، پیسے کی وجہ سے اس کی شادی نہیں ہو رہی ہے، تو آپ اس کی شادی کرا دیجئے، یہ زیادہ ضروری ہے بجائے اس کے کہ آپ کسی جانور کی جان لے لیں۔ یہ سب لبرلز گروپ کا ایجنڈا ہوتا ہے اور مسلمانوں کو مذہب پر عمل کرنے سے دور کرنے کا ایک فتنہ ہے۔ قربانی واجب ہے، آپ اس پر عمل کیجئے۔ مزید اللہ تعالیٰ نے آپ کو پیسہ دیا ہے تو آپ غریبوں کی مدد کیجئے، کسی کی شادی کرائیے، لیکن مطلب یہ نہیں کہ آپ
قربانی کرنے کی جگہ کسی لڑکے کی شادی کرا دیں اور آپ یہ سمجھیں کہ قربانی کا فریضہ آپ نے ادا کر دیا ہے، آپ نے فریضہ ادا نہیں کیا ہے، آپ گنہگار ہوں گے، آپ کی پکڑ ہوگی۔ اور آئیے آخر میں جانتے ہیں ایک اور اہم ترین خبر کو۔ اسم حکومت نے اپنے یہاں یونیفارم سول کوڈ کا بل اسمبلی میں پیش کر دیا ہے، اب اس پر وہاں بحث ہوگی اور اس کو آسام میں نافذ کر دیا جائے گا۔ اسم سے پہلے اتراکھنڈ میں اور گجرات میں یونیفارم سول کوڈ آ چکا ہے۔ یونیفارم سول کوڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ دیش کے تمام لوگوں کے لیے ایک جیسا قانون ہوگا، جس میں پولیگیمی کو بند کیا جا رہا ہے، لیو ان ریلیشن شپ کے رجسٹریشن کو لازمی قرار دیا جاتا ہے، کچھ اور چیزوں پر پابندی لگا دی جاتی ہے۔ لیکن یہ کیسا یونیفارم سول کوڈ ہے جہاں آسام میں آدیواسیوں کو اس سے استثناء دیا گیا ہے، اس سے الگ رکھا گیا اور کہا گیا ہے جو شیڈول ٹرائب ہیں ان پر یونیفارم سول کوڈ نافذ نہیں ہوگا۔ جب شیڈول ٹرائب پر یونیفارم سول کوڈ نافذ نہیں ہوگا تو پھر یہ کیسا یونیفارم سول کوڈ ہے، کس کام کا ہے؟ یونیفارم سول کوڈ لانے کا مطلب ہی یہی ہے کہ اسٹیٹ کے، دیش کے تمام شہریوں کے لیے ایک جیسا قانون ہوگا، کسی کے ساتھ کوئی بھید بھاؤ نہیں ہوگا، نکاح کا قانون ایک ہوگا، طلاق کا قانون ایک ہوگا، شادی کا قانون ایک ہوگا۔ تو جب سب کے لیے ایک جیسا قانون ہے تو پھر قبائلیوں کو، آدیواسیوں کو کیوں الگ رکھا جا رہا ہے؟ مطلب صاف ہے کہ یونیفارم سول کوڈ لانے کا مطلب ہے صرف مسلمانوں کو مذہب پر عمل کرنے سے روکنا، مسلمانوں کی شریعت میں مداخلت کرنا۔ اور یونیفارم سول کوڈ جو اتراکھنڈ میں آیا، جو گجرات میں آیا یا جو اسم میں آیا ہے وہ اسی طرح کا ہے۔ پولیگیمی پر پابندی لگا دی گئی ہے، یعنی مسلمان دو شادی نہیں کر سکتا۔ اسی طرح لیو ان ریلیشن شپ میں رجسٹریشن کو لازمی قرار دیا گیا۔ اب یہ نیا قانون ہے کہ ایک لڑکا اور ایک لڑکی، مرد عورت بغیر شادی کے ساتھ میں رہ سکتے ہیں، اس کو لیو ان ریلیشن شپ کہا جاتا ہے۔ اور اگر انہوں نے رجسٹریشن کرا دیا تو اس سے جو بچہ پیدا ہوگا بغیر شادی کے، اس بچے کو حرامی نہیں کہا جائے گا بلکہ اس بچے کو لیگل مانا جائے گا، درست مانا جائے گا۔ تو جو زنا ہے یا جو گناہ ہے اس کو پروموٹ کیا جا رہا ہے۔ کچھ اور باتیں یونیفارم سول کوڈ میں ہیں، اگلی ویڈیو میں تفصیل سے میں اس پر گفتگو کروں گا۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت۔ اگر آپ نے ابھی تک ملت ٹائمز کی ممبرشپ نہیں لے رکھی ہے تو پلیز لے لیجیے، یہاں QR کوڈ موجود ہے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔